मैं जो बात करने जा रहा हूं वो नोट करने की है, समझने की है। जो शख्स चाहता है कि मुझे समझ आ जाए उसके लिए लाजिम है कि इस वीडियो को ज़रा गौर से सुने कि उसे हकीकत पता चल जाए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। 12 रबीउल अव्वल को कुछ लोग जलूस निकालते हैं। जलूसों के अंदर मर्दों औरतों का शहरों के अंदर इख्तलात होता है और कभी क्या बात निकलती है नए साल में, कभी हूरें ले आते हैं, कभी शैतान ले आते हैं, कभी सालगिरह के केक काटे जा रहे होते हैं। बहुत सारी बातें हर साल नई निकल कर मार्केट में आ जाती हैं और फिर कहते हैं कि तुम लोग नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत नहीं करते, इसलिए हमें रोकते हो। इंशाअल्लाह इस वीडियो के बाद जिस शख्स की खोपड़ी के अंदर दिमाग है उसको ये बात समझ आ जाएगी कि इस मिलाद के नाम पर जलूस निकालना और उसके अंदर नई नई बातें निकालना क्या ये ठीक हैं या गलत हैं। क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने हर खुतबे में यही फरमाते थे कि हर बिदअत गुमराही है और हर गुमराही दोज़ख में ले जाने वाली है। और बिदअत किसे कहते हैं? हर वो नया काम जो सवाब की नियत से किया जाए और उस पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कोई दलील ना हो। और जो गुनाह का काम नया निकाला जाता है उसको बिदअत नहीं कहते, क्योंकि वो तो होता ही गुनाह है। तो ये जो मिलाद के जलूस निकाले जाते हैं, जलसे तो सीरत पर पूरा साल आप करें वो अलग बात है, लेकिन ये जो जलूस निकाले जाते हैं और इसके अंदर अजीब अजीब खुराफात होती हैं, ये बात ज़रा समझने की है। एक तो पहले नंबर पर ये जो सब लोग देते रहते हैं दलील के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत का हमें पता नहीं, ये तो दलीलें सुनी हुई हैं। मैं जो बात करने जा रहा हूं वो नोट करने की है, समझने की है। जो शख्स चाहता है कि मुझे समझ आ जाए उसके लिए लाजिम है कि इस वीडियो को ज़रा गौर से सुने कि उसे हकीकत पता चल जाए। अच्छा भाई, मिलाद तुम लोग जो मनाते हो, क्या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये उनकी विलादत पर जो मिलाद मनाया जाता है ये साबित करना है आपने। पहले नंबर पर सवाल ये है कि मिलाद मनाना जलूस की सूरत में और फंक्शन मुख्तलिफ करना, ये बात हो रही है, सीरत के जलसों की बात नहीं। क्या ये सवाब का काम है, नेकी का काम है या गुनाह का काम है? दो बातें हो सकती हैं, या ये नेकी का काम हो या गुनाह का काम हो। और तीसरी बात एवं ही, तो एवं ही का तो कोई फायदा नहीं होता। तो या ये नेकी का काम है या गुनाह का काम है। आप सोचें इस सवाल के जवाब। अगर आप कहते हैं या आपको कहा जाता है कि ये गुनाह का काम है, तो मुसलमान के लिए जायज़ नहीं कि गुनाह का काम करे। दूसरा जवाब क्या है? ये नेकी का काम है, ये सवाब का काम है। ठीक है भाई, ये नेकी का काम है, सवाब का काम है। क्या इस नेकी का नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इल्म था या नहीं था? अगर नेकी का काम है, आप कहते हैं कि ये नेकी का काम है, तो फिर दो सवाल और बनते हैं। क्या इस नेकी के सवाब के काम के बारे में हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इल्म था या नहीं था? ये दो सवाल बनते हैं। दूसरे सवाल का जवाब कि इल्म नहीं था। अगर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस नेकी का इल्म नहीं था तो आपको ज़्यादा इल्म है। आपको किसने बताया है? जिस नेकी का अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इल्म नहीं था, वो आपको कैसे मालूम हुआ? इन दो सवालों में से दूसरे सवाल का जवाब अगर आप देते हैं कि नहीं था इल्म, तो फिर आपको कैसे पता चला?
یہ ذریعہ ہمیں بتائیں ذرا۔ اور اگر آپ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس نیکی کا علم تھا، اس ثواب کے کام کا علم تھا، تو پھر دو سوال اور بنتے ہیں۔ کیا بھائی نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس نیکی کے ثواب کے کام کا علم تھا؟ تو دو سوال ہیں، کیا نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ نیکی کا کام، ثواب کا کام ہمیں بتایا یا نہیں بتایا؟ ان دو سوالوں کے جواب لازمی ہیں۔ کیا نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ نیکی کا کام ہمیں بتایا یا نہیں بتایا؟ پہلا سوال کا جواب اگر آپ دیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں اس طرح جلوس نکالنا، اس طرح کے فنکشن کرنا، یہ نیکی کا کام ہمیں بتایا ہے اسی طریقے سے جس طرح آپ لوگ منا رہے ہیں، آپ کو بتایا ہے، تو وہ دلیل ذرا ہمیں دکھائیں۔ ہاتو برہانکم ان کنتم صادقین، اگر تم سچے ہو تو اپنی دلیل لے آؤ کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ جلوس نکال کر میلاد منانے کا حکم ہمیں دیا ہے، یا خود میلاد اسی طرح منایا ہے، یا صحابہ نے منایا ہے، یا تابعین نے منایا ہے، یا تبع تابعین نے منایا ہے، جس نے منایا ہے، ہاتو برہانکم ان کنتم صادقین، اگر تم سچے ہو تو دلیل لے آؤ۔ جس طرح کہ آپ مناتے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس طرح تو منایا ہے اپنی ولادت کو کہ سوموار کے دن روزہ رکھا ہے۔ آپ بھی نبی کے طریقے کو اپنانا چاہتے ہیں تو سوموار کے دن روزہ رکھیں، اور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سوموار اور جمعرات کا روزہ رکھتے تھے، اور سوموار کے بارے میں یہ بتایا تھا کہ اس دن میری ولادت ہوئی ہے، میں اس دن روزہ رکھتا ہوں۔ یہ ہے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا طریقہ ولادت کا، یا آپ کہہ لیں میلاد کا، شکرانہ ادا کرنے کا۔ آپ کرنا چاہتے ہیں تو یہ کام کریں، سوموار کو روزہ رکھیں، یہ ہے نبی کا طریقہ۔ اس کے علاوہ اگر کوئی طریقہ آپ کے پاس ہے، اس کی دلیل ہے ان جلوسوں کی، تو ہاتو برہانکم ان کنتم صادقین۔ دوسرے نمبر پر دوسرا سوال کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ نیکی کا کام، ثواب کا کام ہمیں نہیں بتایا، آپ کو علم تھا اور آپ نے ہمیں نہیں بتایا۔ اگر آپ نے نہیں بتایا، اتنی اہم نہیں سمجھا کہ یہ بتایا جائے، تو آپ بھی چھوڑ دیں۔ یہ تو ایک مختصر بات ہے، لیکن میں اس کا صحیح طریقے سے آپ کو جواب دیتا ہوں۔ اگر نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ نیکی کا کام آپ کو نہیں بتایا، تو یہ آپ کو معلوم نہیں کہ آپ کتنی بڑی بات کر رہے ہیں۔ ایک نیکی کا کام ہے، ثواب کا کام ہے، امت کو اجر ملنا ہے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے معلوم ہونے کے باوجود آپ کو نہیں بتایا، تو آپ کو پتہ نہیں آپ کیا بات کر رہے ہیں۔ آپ اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر الزام لگا رہے ہیں۔ کیا لگا رہے ہیں؟ الزام۔ ذرا اپنے ذہن کو جھنجھوڑیے، سوچئے کہ آپ کتنی بڑی بات کرنے جا رہے ہیں، کہ ایک کام نیکی کا تھا، ثواب کا تھا، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس کا علم تھا، اور آپ نے امت کو نہیں بتایا۔ یہ چھوٹی بات نہیں ہے، یہ بہت بڑی بات ہے۔ آپ اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ڈائریکٹ الزام لگا رہے ہیں۔ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فتویٰ دیا ہے کہ جو شخص کہتا ہے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جو علم تھا اس میں سے آپ نے کچھ چھپا لیا، امت کو نہیں بتایا، تو وہ جھوٹ بولتا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ اللہ تبارک و تعالی سورہ مائدہ آیت نمبر 67 کے اندر فرماتا ہے، یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک فَإِن لَّمْ تَفْعَلْ فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَهُ۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ کے پاس جو اپنے رب کی طرف سے نازل ہوا ہے وہ لوگوں تک پہنچا دیجئے۔ اگر آپ نے وہ نہ پہنچایا تو آپ نے اپنی رسالت کا حق ادا نہیں کیا۔ نبی کو یہ حکم تھا کہ جو کچھ نازل ہوا ہے وہ امت کو بتا دے، اور آپ
ये इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये नेकी का काम हमें नहीं बताया, यानी रिसालत का हक अदा नहीं किया। अस्तगफिरुल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह, इतना बड़ा बहतान, इतना बड़ा झूठ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर कि आपने एक नेकी का काम था और उम्मत को नहीं बताया। तो ये सोच बदलें, जहन बदलें, ये जलूस निकालना कोई ऐसी वैसी बात नहीं बन रही। ये सारे जो सवालात मैंने उठाए हैं और इनके जवाबात दिए हैं, आप इन पर गौर करें तो आपको समझ आ जाएगी कि आप जो जलूस निकाल रहे हैं ये कहाँ पर इल्ज़ाम जाता है, ये कहाँ कहाँ तक आपकी बात जाती है। तो आप इस बात पर ठंडे दिल से घर में बैठकर गौर करें कि कहीं आपका ये सवाब का काम जो आप कर रहे हैं ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर इल्ज़ाम तो नहीं लगा रहे। सोचिएगा।